हिलाल कॉलोनी, जलाल कॉलोनी के तमाम बुजुर्गों, नौजवानों, साथियों, सबसे पहले तो आप सभी को रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। यहाँ पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन में शमूलियत हासिल करने वाले नौजवान जो अलग अलग इलाकों से आज मजलिस के साथ जुड़े हैं, मैं उनका भी खैर मकदम करता हूँ, उन्हें भी मुबारकबाद पेश करता हूँ। और ज़ाती तौर के ऊपर बड़ी खुशी होती है जब भी कोई ऐसे बड़े काम की शुरुआत होती है। मैंने आरिफ कॉलोनी के अंदर आज से 10 साल पहले जब मैं आमदार बना था, एमएलए बना था, उस वक्त आया था, तो उस वक्त इस कॉलोनी की क्या हालत थी और आज क्या है करके यकीनन इसके अंदर बहुत बदलाव आया है। इतने अच्छे अच्छे मकानात यहाँ पर देखने को मिलते थे, लेकिन सड़क बराबर थी और बहुत सारे मसले थे, लेकिन धीरे धीरे क्यों ना सही, लेकिन बहुत सारे काम किए गए हैं। हम ये दावा नहीं करते हैं कि सारे काम मुकम्मल हो चुके हैं। बीच में 2 साल कोरोना का भी आ गया था, उसमें काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ा था, लेकिन इसके बावजूद भी जो बड़े बड़े काम हैं, और ज़मीर खादरी साहब इसलिए मुबारकबाद के हकदार है कि ये जो 1 करोड़ रुपए का जो फंड आया था, ये माइनॉरिटी का फंड था और इसमें 2-3 कॉरपोरेटर्स थे जो आपस में लगे हुए थे कि ये फंड हमारे एरिया के अंदर, हमारे शादी खाने के अंदर लगना चाहिए। मैं जनाब डॉक्टर गफ्फार कादरी साहब का भी इस्तकबाल करता हूँ यहाँ पर। तो सभी लोग इस कोशिश के अंदर लगे थे कि ये शादी खाना हमारे पास बनना चाहिए करके, लेकिन ज़मीर खादरी साहब के अंदर ये सलाहियत है कि वो कभी शेर शायरी सुना के कमिश्नर साहब को कैसा उतारना बॉटल के अंदर, ये उनको अच्छी तरीके से आती है ये कला, तो वो शेर व शायरी का इस्तेमाल करते करते कभी उनकी तारीफ करते कैसे काम निकालना चाहिए, ये कला है और वो कला मैंने भी उनसे थोड़ी बहुत सीखने की कोशिश की है। इसके बावजूद भी मुझे इतना फंड नहीं मिलता है जितना फंड ये लोग लेके आ जाते हैं उसमें, लेकिन यकीनन यहाँ पर एक शादी खाना बन रहा है, बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर ये जो उर्दू प्राथमिक शाला है, इसका भी मुझे याद है कि जब मैं यहाँ पर आया था तो इसकी हालत कैसी थी करके। इतना अच्छा ग्राउंड यहाँ पर है, उस ग्राउंड का सही तरीके से इस्तेमाल होना चाहिए। मैं समझता हूँ शादी खाना बनने के बाद यहाँ के जितने भी इलाके के ज़रूरतमंद लोग हैं उन्हें बहुत इसका फ़ायदा होने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह आप देख रहे होंगे कि नेहरू भवन का भी काम बहुत तेज़ी से चल रहा है। इंशाल्लाह हमारी कोशिश है कि 2025 तक इंशाल्लाह उसका उद्घाटन हो जाएगा। साथ ही साथ दूसरे जो तरक्याती काम चल रहे हैं, जो मैं यहाँ पर बताना जरूरी समझता हूँ कि अगर कोई आपसे पूछेगा कि इम्तियाज जलील ने क्या किया, तो सबसे बड़ा काम जालना रोड के ऊपर जहाँ पर एक भाजपा के नेता का स्मारक बनने वाला था, मैंने उसका विरोध किया, कोर्ट में गया, PIL फाइल किया और आज अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर 400 बेड के हॉस्पिटल का काम चल रहा है उसमें। और एक 400 बेड का हॉस्पिटल बनना आप समझ लीजिएगा कि शहर के लिए कितना बड़ा काम रहेगा। और इंशाल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा तो आचार संहिता लगने से पहले शाहगंज की मंडी में जो महानगर पालिका का जो हॉस्पिटल है, शाहगंज की मंडी के पास बिल्कुल लगा हुआ रास्ते के ऊपर, वो हॉस्पिटल को भी हम गिराकर एक 5 मंजिला एक हॉस्पिटल की तामीर कर रहे हैं जो घाटी हॉस्पिटल के अंडर में आएगा। और ये सिर्फ मैटरनिटी वुमेन एंड चाइल्ड हॉस्पिटल के नाम से रहेगा, मैटरनिटी वार्ड रहेगा, क्योंकि आज भी घाटी हॉस्पिटल के अंदर जो मैटरनिटी वार्ड है वहां पर हमारी बहनों को फर्श के ऊपर 2 दिन के बाद डाल दिया जाता है, क्योंकि डिलीवरीज इतनी होती है और बेड्स कम होते हैं। तो ऐसे हालात के अंदर एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल इंशाल्लाह शाहगंज इलाके के अंदर भी आने वाला है करके। हज हाउस का इफ्तिताह हो चुका है। कलेक्टर ऑफिस की बिल्डिंग जो है वहां पर एक मिनी मंत्रालय, अगर आप उसका प्लान देखेंगे तो मैं समझता हूं कि बहुत ही खूबसूरत सी एक इमारत वहां पर आने वाली है, जहां पर जितने सरकारी दफ्तर है वो पूरे सरकारी दफ्तर वहीं पे लेबर कॉलोनी जो हटाई गई है वहां पर ये आने वाले हैं। तो बहुत सारे ऐसे बड़े काम हैं, मैं छोटे छोटे काम तो गिना नहीं रहा हूं कि कितने छोटे काम हुए हैं करके, लेकिन जिस तरह ज़मीर खादरी साहब ने किताब के जरिए उन्होंने अपने इलाके के अंदर क्या क्या काम किया है करके, तो मेरे ऊपर जो सवाल उठाने वाले बहुत ज्यादा लोग अभी मार्केट में आने वाले हैं कि इम्तियाज जलील ने क्या किया है। तो इम्तियाज जलील जबानी नहीं, जो किताब ज़मीर खादरी साहब ने निकाले हैं वैसी किताब इम्तियाज जलील भी निकालेगा और आपको बताएगा कि 5 साल के अंदर एज एन MP क्या काम किए हैं और उससे पहले 5 साल आमदार की हैसियत से क्या काम किए हैं। जितना हो सकता है इंशाल्लाह हम
ہم کرنے کی پوری کوشش کیے ہیں. میری پوری ٹیم الحمدللہ جس طریقے سے محنت کرتی ہے, جس طریقے سے عوام کی خدمت کے لیے آگے بڑھتی ہے, میں ان لوگوں کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں, کیونکہ یہ ہماری آنکھ, ناک, کان, ہماری طاقت ہے, اور اگر یہی کمزور ہے تو ان کا نیتا بھی کمزور ہو جائے گا. الحمدللہ میری ٹیم مضبوط ہے, اس وجہ سے ہم یہ کام کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں اور یہاں تک پہنچے ہیں. میں یقیناً اور دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ کئی ایسے علاقے ہیں, ہماری بستیاں ہیں جہاں پر کبھی کوئی کام نہیں ہوا تھا, آج وہاں پر اتنے سارے کام دیکھنے کو ملتے ہیں. اور آپ کسی بھی علاقے کے اندر چلے جائیے, کون سی بھی بستی کے اندر چلے جائیے, آپ کو میرا بورڈ وہاں پر ایک بورڈ تو بھی کم از کم ضرور نظر آئے گا, جو اس بات کو درشاتا ہے کہ ہم نے کام کرتے وقت کہیں پر یہ نہیں دیکھے ہے کہ علاقہ کس کا ہے, کون کس جاتی اور کس دھرم کا اور کس مذہب کے لوگ رہتے ہیں. ہم نے اپنا کام ہر علاقوں کے اندر کرنے کی پوری کوشش کی ہے. ابھی پانی کی جو بات ہے, مجھے معلوم ہے کہ پانی ایک بہت بڑا, سب سے بڑا مسئلہ ہمارے شہر کا تھا, لیکن آج بھی میں اس بات کے اوپر یقین رکھتا ہوں کہ اگر حکومت اور پہلے کے جتنے بھی نیتا تھے, اگر ان کا ذاتی مفاد نہیں رہتا تھا کہ ہم پانی بیچ کر اس میں سے خود پیسہ کمائیں گے کر کے, اگر ان کی یہ منشا نہیں رہتی تو میں سمجھتا تھا کہ 10 سال پہلے ہی ہماری پانی کا مسئلہ حل ہو جانا چاہیے تھا. کیونکہ آج جو کام کر رہے ہیں, ہم جیکواڑی سے 50 کلومیٹر کی لائن ڈال رہے ہیں, اس وقت اگر ہم نے 20 ہمارے ٹاکیاں بنا لیے ہوتے تو آج شہر کا مسئلہ ختم ہو گیا ہوتا. لیکن اب 50 کلومیٹر کی لائن بن رہی ہے, 55 ٹاکیاں بنائے جا رہے ہیں, اس میں سے آدھے سے زیادہ ٹاکیوں کا کام مکمل ہو چکا ہے. کئی سارے علاقے کے اندر پانی کی پائپ لائن بچھائی جا چکی ہے. اب صرف یہ ہے کہ جیسا ہی کنیکشن پانی کے ٹاکیوں کے اندر پانی وہاں پر پہنچایا جائے گا تو انشاءاللہ بہت جلد آپ لوگوں کو یہ خوشخبری رہے گی کہ جو شہر جو 8-10 دن پانی کے لیے ترستا تھا, اور خاص طور سے ہماری ماں اور بہنوں کو جو تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا, انشاءاللہ بہت جلد یہ کام کے اوپر ہم بھی بہت توجہ دے رہے ہیں کہ جلد سے جلد یہ کام مکمل ہو سکے. ایک بار پھر سے میں آپ سبھی لوگوں سے التجا کروں گا کہ رمضان کے اس مبارک مہینے کے اندر اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی شامل کریے گا, ہمیں بھی یاد رکھیے گا. اور ہاں, یہ جو عارف کالونی کا گرین زون کا مسئلہ ہے, آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ صرف آپ کے علاقے کو نشانہ بنایا گیا ہے. ابھی آج دن بھر سے میں نے اتنے سارے بستیوں کے اندر میں نے دیکھا ہے کہ راستہ پہلے یہاں سے جا رہا تھا تو اس راستے کو اٹھا کر جہاں سے گھر بنے ہوئے ہیں, بسے ہوئے ہیں, وہاں سے ہے تو راستے ڈال دیے گئے ہیں کر کے. تو اب جو بھی سجیشنز, آبجیکشنز کا یہ رہے گا, آپ اپنی قانونی جو کاروائی ہے, جو پروسیجر ہے, اس سے اپنا جو آبجیکشنز ہے وہ آبجیکشنز تو ڈال دیجیے گا. ایسا نہیں ہے کہ اگر گرین زون کے اندر ڈال دیا گیا ہے تو امیڈیٹ وہ بیٹھے ہوئے ہیں اس کے اوپر ایکشن لینے کے لیے. پروسیجر کے حساب سے آپ کو سجیشنز, آبجیکشنز دینا ہے, اس کے بعد ہیئرنگ ہوں گی, اور ہیئرنگ کا پروسیجر کمپلیٹ کرنے کے بعد آپ کو بھی سنا جائے گا اور ان سے آپ کو بھی. کئی ایسے علاقے ہیں, یہاں پہ تو میرے حساب سے وہ دقت نہیں آئے گی, لیکن کئی ایسی غریب بستیاں ہیں جہاں پر یہ دقت اس وجہ سے آ سکتی ہے کہ وہاں پر وہ لوگوں نے ٹیکس نہیں بھرے ہوئے ہیں, وہاں پہ ٹیکس نہیں لگے ہوئے ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ مہانگر پالیکا یہ سٹینڈ لے لے کہ اگر تم ہمارا راستہ استعمال کر رہے ہیں, پانی لے رہے ہیں, ہمارے بجلی لے رہے ہیں, ہمارے کچرے کا پورا انتظام آپ استعمال کر رہے ہیں, اور اگر ٹیکس ہی نہیں ہے تو وہاں پر ہمیں دقت آ سکتی ہے اس میں. لیکن عارف کالونی کے اندر میں نہیں سمجھتا ہوں